बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाज़िर खिदमत है। एक बड़ी दिलचस्प कहानी है और जो कहानी मैं आज आपको सुनाने जा रहा हूँ ये पंजाब के एक शहर है मियाँ चन्नू और उसका गांव है 115L तितलियाँ वाला। यहाँ एक शख्स रहता था जिसका नाम था नदीम और नदीम मेहनत मज़दूरी करता था और मेहनत मज़दूरी करके अपने बच्चों का पेट पालता था और उसके बच्चे इसी गाँव में पले बढ़े और इसी गाँव में उन्होंने तालीम भी हासिल की। और नदीम के बच्चों में एक बच्चा जिसका नाम अरशद था और अरशद नदीम को जो पूरी दुनिया आप जानती है जिसने पाकिस्तान का नाम रोशन किया और ऐसा रोशन किया कि जो हद मुकर्रर की गई थी नेज़ा फेंकने के लिए, जेवलिन थ्रो के जो मुकाबले हो रहे हैं, दौलत मुश्तरका की जो गेम्स हैं उनमें अरशद ने नेज़े को बाउंड्री से भी बाहर फेंका और तकरीबन 90 मीटर और कोई .18 यानी 18 जो सेंटीमीटर है वो आगे तक उसका ये सारा नेज़ा गया और इस तरह पाकिस्तान के लिए सोने का तमगा अरशद नदीम ने जितवाया। लेकिन अरशद नदीम की कहानी बड़ी दिलचस्प है। वो ये इस कहानी के साथ जुड़ी एक और कहानी भी है कि इंसान के अंदर जिस बात का टैलेंट हो, जिस खूबी या जिस सलाहियत के उसके अंदर जरासीम मौजूद हों तो वो फिर इंसान को चैन से नहीं बैठने देती। हालात साजगार हों, माहौल अच्छा हो तो इंसान उनको फ्लरिश करता है, उनको निखारता है और उस पर बेहतरी लाई जा सकती है। लेकिन बाज़-औक़ात हालात आपसे मुताबिकत ना भी रखते हों, मुनासिब सहूलियात आपको मुयस्सर ना भी हों और उसके बावजूद आप अपने टैलेंट और मेहनत के बलबूते पे अपना लोहा मनवा सकते हैं और उसकी शानदार मिसाल अरशद नदीम है। अरशद मियाँ चन्नू के गांव 115L तितलियाँ वाला में पला बढ़ा और इसी तरह उसका वहाँ सारा सिलसिला रहा। बाकी बच्चों की तरह वो भी गांव में कामकाज भी करता था, पढ़ता भी था, स्कूल भी जाता था। लेकिन कुछ चीज़ें अरशद में बड़ी मुख्तलिफ थीं। अरशद अपने हाई स्कूल के ज़माने में लॉन्ग जंप का खिलाड़ी भी रहा। अरशद को दीगर जो एथलेटिक गेम्स हैं उसमें भी बड़ी दिलचस्पी थी और फिर करते करते अरशद ने अपने आप को फोकस किया जेवलिन थ्रो पे, क्योंकि उस तरह की को नेज़े को फेंकना या बर्छी को फेंकना दूसरे लोगों के बस में नहीं था और ये कुदरती तौर पे एक अतिया और एक तोहफ़ा था अरशद के लिए। और फिर अरशद इससे पहले हमने देखा मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म्स पे, इस्लामिक गेम्स में भी और दीगर प्लेटफॉर्म्स पे पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर चुका। और अब जो दौलत मुश्तरका की गेम्स हैं, जो कॉमनवेल्थ की गेम्स हैं, इसमें जितने ममालिक जो कॉमनवेल्थ में शामिल हैं वो शरीक हुए और अरशद ने बड़ों बड़ों को वहाँ पे शिकस्त दी और इस शिकस्त के बाद पाकिस्तान का नाम रोशन किया। ओवरऑल कारकर्दगी देखी जाए पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड पे इससे पहले खासी तनकीद होती रही, लेकिन अब की बार जो एथलीट्स भेजे उनमें से मोस्टली ने तमगे हासिल किए। एक नो दस्तगीर बट हैं जिन्होंने सोने का तमगा जीता और अब जो अरशद हैं दूसरे, इन्होंने पाकिस्तान के लिए सोने का तमगा सिक्योर किया। लेकिन अरशद की कहानी के पीछे एक कहानी और भी है। अरशद ने जब पूरी दुनिया में ये अपना लोहा मनवाया, पाकिस्तान का नाम रोशन किया, तो अरशद इंजर्ड भी था, अरशद ज़ख्मी भी था और अरशद के जो आज़ा थे वो दुरुस्त काम भी नहीं कर रहे थे। लेकिन इसके बावजूद जो अरशद की हिम्मत है, जो हौसला है, उसने अरशद को गिरने नहीं दिया और अरशद खड़ा हुआ और फिर पाकिस्तान का परचम भी सरबुलंद हुआ। और अरशद ने जब ये सोने का तमगा अपने सीने पे सजाया तो उसके पाकिस्तान के नाम किया, उसको अपनी वालिदा के नाम किया। एक और भी सिलसिला है, दुनिया के जो दीगर एथलीट्स हैं उनके साथ डेडिकेटेड ट्रेनर्स मौजूद हैं, उनके साथ कोचेज़ मौजूद हैं। अरशद के साथ कोच नामी कोई शख्सियत मौजूद नहीं थी। अरशद की कोचिंग उसकी अज़मत थी, उसकी हिम्मत थी, उसका हौसला था। और शायद मैं समझता हूँ कि किसी हद तक जिस छोटे से गांव से वो निकला और उसकी वो महरूमियाँ भी थीं कि वो बचपन से इस चीज़ का आदी था, वो अपने बलबूते पे, अपनी मेहनत पे आगे आया और अब वो चीज़ उसके लिए जो एक वीकनेसेस थी, जो महरूमियाँ थी, वो ताकत बनकर सामने उभरी। ये इंसान के साथ होता है। एक किसी दाना का कॉल है कि व्हेन क्राइसिस कम सम पीपल ब्रेक एंड सम ब्रेक द रिकॉर्ड्स। और अरशद उसकी एक मिसाल है कि जब वो कमज़ोरियाँ, वो वीकनेसेस, वो उसकी महरूमियाँ उसके लिए ताकत बनी और उसने ऐसा नेज़ा फेंका कि दुनिया उस पर हैरान रह गई है। जो लोग यंग लोग मुझे देख रहे हैं उनके लिए एक मैसेज ये है कि हर इंसान को खुदा ने कोई ना कोई टैलेंट दिया होता है। उस टैलेंट के बारे में जांचना बहुत ज़रूरी है। लाजमी नहीं है कि जो बहुत अच्छा लिख सकता है वो बहुत अच्छा बोल भी सकता हो। लाजमी नहीं है कि जो बहुत अच्छा शायर है वो बहुत अच्छा गा भी सकता हो। लाजमी नहीं है कि जो बहुत अच्छा किसी तस्वीर को जांच सकता है, ऑब्ज़र्व कर सकता है, वो वैसी तस्वीर बना भी सकता हो।
ہر انسان کے اندر خدا نے کچھ نہ کچھ رکھا ہوتا ہے اور اس ٹیلنٹ سے شناسا ہونا بہت ضروری ہے۔ اکثر لوگوں کو، اکثر نوجوانوں کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ایک ایسی جگہ پریکٹس کر رہے ہوتے ہیں، ایسی جگہ زور لگا رہے ہوتے ہیں، وہ شعبہ ان کے لیے بنا ہی نہیں ہوتا۔ اور اس کو جانچنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ سب سے اچھے، اپنے کریٹک بھی بہت اچھے، سب سے بہتر خود ہیں، اور اپنے آپ کو اپریشیٹ کرنے والے بھی خود ہیں، اور یقینی طور پہ آپ کو سمجھ آ سکتی ہے۔ مثال کے طور پہ مجھے پتہ ہے کہ میں اچھا گا نہیں سکتا، مجھے گانا گانا میرا کام نہیں ہے، لیکن بہت سے لوگ ہیں جن کو یہ پتہ ہے کہ وہ اچھا گا سکتے ہیں، لیکن وہ کام کہیں، وہ فوکس شاید کرکٹ میں کر رہے ہوں گے، وہ فوکس شاید فٹ بال میں کر رہے ہوں گے۔ بہت سے لوگوں کو یہ پتہ ہے وہ کرکٹ بہت اچھی کھیل سکتے ہیں، لیکن شاید وہ فوکس کسی اور فیلڈ میں کر رہے ہوں گے۔ اپنے آپ کو فوکس کیجئے۔ زندگی میں وہ ٹیلنٹ جو خدا نے آپ کو عطیہ کیا ہے اس کو جانچیے، اس کو پرکھیے، اور اس کے بعد اپنے آپ کو فوکس کیجئے، اور وہ کام شاید جو آپ کو بھلے تو لگتے ہیں اس میں آپ کا ٹیلنٹ نہیں ہے تو اس کو ڈی فوکس کر دیجئے، اس کو زندگی میں اتنی ترجیحات نہ دیجئیں۔ ایک بڑا انٹرسٹنگ قصہ ہے، کریئر کے اوائل میں جب میں ریڈیو میں ہوتا تھا، ریڈیو کے زمانے میں ہمارے استاد تھے، خدا ان کو زندگی دے، بہت سینئر اناؤنسر ہیں، کمپیئر ہیں ریڈیو پاکستان کے، نثار قریشی صاحب۔ تو نثار صاحب خبریں بھی پڑھا کرتے تھے ریڈیو سے، اور بڑے اچھے، بڑے فائنسٹ نیوز کاسٹر، نیوز ریڈر وہ ہیں، اور ان کا تلفظ، ان کی ادائیگی، اور بالخصوص جس زمانے میں انہوں نے ریڈیو پاکستان سے تربیت حاصل کی، اس زمانے میں لوگوں کو خاصی تربیت دی جاتی تھی، بولنا کیسے ہے، مائک کا پروٹوکول کیا ہے، پڑھنا کیسے ہے، سٹریس کہاں پہ دینا ہے، پاز کہاں پہ دینا ہے، یہ ساری تربیت وہ زمانہ تھا کہ باضابطہ طور پہ دی جاتی تھی۔ تو ہم ایک سرکاری ایک اور ادارہ تھا، اس کے ریڈیو سٹیشنز پہ کام کیا کرتے تھے، تو وہاں کے جو باس تھے انہوں نے کسی دوست کے کہنے پہ ایک صاحب کو نثار صاحب کے ذمہ لگا دیا کہ انہیں حضور خبریں پڑھنا سکھا دیجیے۔ سو نثار قریشی صاحب نے ان پہ کوئی 1-1.5-2 مہینے محنت کی، اور وہ سکرپٹ نثار صاحب ریڈیو پاکستان سے ہی لائے تھے، اور وہ ان کو دیا کہ آپ پڑھیے۔ شروع میں انہوں نے پڑھنے کی کوشش کی، پھر انہیں بتایا کہ آپ نے سٹریس کہاں پہ دینا ہے، پھر انہوں نے بتایا کہ آپ نے پاز کہاں پہ دینا ہے، تلفظ کیا ہے، لیکن وہ جو سیکھنے والے صاحب تھے یہ ان کے بس کی بات نہیں تھی۔ سو نثار صاحب نے ایک دن وہ افسر جو تھے ان کو بلایا اور کہا کہ حضور میں نے 1.5-2 مہینے ان صاحب پہ محنت کی ہے، لیکن ان میں جراثیم ہی موجود نہیں ہیں خبریں پڑھنے کے یا اپنے آپ کو اس فیلڈ میں لانے کے، یہ اس جگہ پہ یہ ان کا کام نہیں ہے، یہ ان کا شعبہ نہیں ہے، اور اس شعبے میں یہ بالکل جو ہے نا بے وقت کی راگنی الاپ رہے ہیں، اور ان کو کچھ اور کام کرنا چاہیے۔ سو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ارشد ندیم کے اندر یہ جراثیم موجود تھے جس نے پوری دنیا میں ارشد ندیم کا نام بلند کیا، پاکستان کا نام بلند کیا، اس نے اپنا لوہا منوایا، بنیادی ضروریات، سہولیات میسر نہ ہونے کے باوجود۔ سو میسج یہ ہے کہ اپنے آپ کو ضرور پرکھیے، اور جو جراثیم، جو خدا نے آپ کو کوئی گفٹ، کوئی عطیہ کیا ہے ٹیلنٹ، جس کے جراثیم آپ میں موجود ہیں، اس کو فوکس کیجئے، اور کامیابی و کامرانی پھر آپ کا مقدر ہوگی۔ لازمی نہیں ہے کہ ٹیلنٹ ہو اور آپ کچھ بھی نہ کریں تو آپ کی قسمت جو ہے وہ اتنی مہربان ہو جائے، شاید ایک بار مہربان ہو جاتی ہے، لیکن اس ٹیلنٹ کے ساتھ ساتھ وہ محنت بھی بڑی ضروری ہے۔ سو دس واز دی میسج۔ ارشد صرف ایک سکسیس سٹوری نہیں ہے، ارشد ایک پیغام بھی ہے کہ ایک چھوٹے سے گاؤں سے نکلنے والا لڑکا جس نے اپنی محرومیوں کو اپنی طاقت بنایا، جس نے اپنے ٹیلنٹ کو بروقت پرکھا، اور کس طرح پھر اس نے پاکستان کا نام دنیا بھر میں روشن کیا، انجری کے باوجود، کوچ کے بغیر، اور پوری محنت، لگن اور خلوص کے ساتھ پھر اللہ نے اس کو کامیابی بھی دی۔ یہ ہر انسان کی سکسیس سٹوری ہو سکتی ہے، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں اس بات کو پرکھنا ہے کہ ٹیلنٹ خدا نے ہمیں عطیہ کیا ہے۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔